ख्वाजा अहमद अब्बास का अफसाना है अबाबील। उसका नाम तो रहीम खां था, मगर उस जैसा जालिम शायद ही कोई हो। गांव भर उसके नाम से कांपता था। न आदमी पर तरस खाए न जानवर पर। एक दिन रामू कोहार के बच्चे ने उसके बैल की दुम में कांटे बांध दिए तो मारते मारते उसको अधमुआ कर दिया। अगले दिन रेलदार की घोड़ी उसके खेत में घुसाई तो लाठी लेकर इतना मारा कि लहूलुहान कर दिया। लोग कहते थे कि कमबख्त को खुदा का खौफ भी नहीं है, मासूम बच्चों और बेज़बान जानवरों तक को माफ़ नहीं करता, ये ज़रूर जहन्नम में जलेगा। मगर ये सब इसकी पीठ के पीछे कहा जाता, सामने किसी की हिम्मत ज़बान हिलाने की ना होती। एक दिन बंदूक की जो शामत आई तो उसने कह दिया, अरे भाई रहीम खां तो क्यों बच्चों को मारता है। बस इस गरीब की वो दुर्गत बनाई कि उस दिन से लोगों ने बात भी करना छोड़ दी कि मालूम नहीं किस बात पर बिगड़ पड़े। बात का ख्याल था कि उसका दिमाग ख़राब है और इसको पागल खाने भेजना चाहिए। कोई कहता था अब के किसी को मारे तो थाने में रिपोर्ट लिखवा दो, मगर किसकी मजाल थी कि उसके खिलाफ गवाही देकर उससे दुश्मनी मोल लेता। गांव भर ने उससे बात करनी छोड़ दी, मगर उस पर कोई असर न हुआ। सुबह सवेरे वो हल कांधे पर धरे अपने खेत की तरफ जाता दिखाई देता। रास्ते में किसी से न बोलता, खेत में जाकर बैलों से आदमियों की तरह बातें करता। उसने दोनों के नाम रखे हुए तो एक को कहता था नथू और दूसरे को छद्दू। हल चलाते हुए बोलते रहता, क्यों बे नथू तू सीधा नहीं चलता, ये खेत आज तेरा बाप पूरा करेगा। और अबे छद्दू तेरी भी शामत आई है क्या। फिर इन गरीबों की शामत आ ही जाती। सूत की रस्सी की मार दोनों बैलों की कमर पर जख्म पड़ गए थे। शाम को घर आता तो वहाँ अपने बीवी बच्चों का गुस्सा उतारता। दाल या साग में नमक है, बीवी को उधेड़ डाला। कोई बच्चा शरारत कर रहा है, उसको उल्टा लटका कर बैलों वाली रस्सी से मारते मारते बेहोश कर दिया। गर्ज हर रोज़ एक आफत बपा रहती। आस पास के झोपड़ी वाले रोज़ रात को रहीम खां की गालियों, उसकी बीवी और बच्चों के मार खाने और रोने की आवाज़ सुनते, मगर बेचारे क्या कर सकते थे। अगर कोई मना करना जाए तो वो भी मार खाए। मार खाते बीवी गरीब तो अधमोई हो गई थी। 40 बरस की उम्र में भी 60 की मालूम होती थी। बच्चे जब छोटे छोटे थे तो पिटते रहे। बड़ा जब 12 बरस का हुआ तो एक दिन मार खा के जो भागा तो फिर वापस न लौटा। करीब के गांव में एक रिश्ते का चचा रहता था, उसने अपने पास रख लिया। बीवी ने एक दिन डरते डरते कहा, बिलासपुर की तरफ जाओ तो ज़रा नूरू को लेते आना। बस फिर क्या था, आग बगोला हो गया। मैं उस बदमाश को लेने जाऊंगा, अब वो खुद भी आए तो टांगे चीर कर भेज दूंगा। वो बदमाश की मौत में वापस आने लगा था। 2 साल के बाद छोटा लड़का बंदू भी भाग गया और भाई के पास रहने लगा। रहीम खां को गुस्सा उतारने के लिए फ़कत बीवी रह गई थी, तो वो गरीब इतनी पिट चुकी थी कि अब आदी हो चुकी थी। मगर एक दिन उसको इतना मारा कि उससे भी ना रहा गया, और मौका पाकर जब रहीम खां खेत पर गया हुआ था, वो अपने भाई को बुलाकर उसके साथ अपनी माँ के यहाँ चली गई। हमसाए की औरत से कह गई कि आए तो कह देना कि मैं चंद रोज के लिए अपनी माँ के पास रामनगर जा रही हूँ। शाम को रहीम खां बैलों को लिए वापस आया तो पड़ोसी ने डरते डरते बताया कि उसकी बीवी अपनी माँ के यहाँ चंद रोज के लिए गई है। रहीम खां ने खिलाफ मामूल खामोशी से बात सुनी और बैल बांधने चला गया। उसको यकीन था कि उसकी बीवी अब कभी ना आएगी। अहाते में बैल बांध कर झोपड़े के अंदर गया तो एक बिल्ली मियाँ मियाँ कर रही थी। कोई और नजर ना आया तो उसी की दुम पकड़ के दरवाजे से बाहर फेंक दिया। चूल्हे को जाकर देखा तो ठंडा पड़ा हुआ था। आग जलाकर रोटी कौन डालता, बगैर कुछ खाए पिए ही पड़कर सो रहा। अगले दिन रहीम खां जब सोकर उठा तो दिन चढ़ चुका था, लेकिन आज उसे खेत पर जाने की जल्दी न थी। बकरियों को दूध दोहकर पिया और हुक्का भरकर पलंग पर बैठ गया। अब झोंपड़े में धूप भर आई थी। एक कोने में देखा तो जाले लगे हुए थे। सोचा कि लाओ सफाई कर डालूं। एक बांस में कपड़ा बांध कर वो जाले उतार रहा था कि खपरेल में अबाबीलों का एक घोंसला नजर आया। 2 अबाबीलें कभी अंदर जाती थी, कभी बाहर आती थी। पहले उसने इरादा किया कि बांस से घोंसला तोड़ डाले। फिर मालूम नहीं क्या सोचा, एक घड़ोची लाकर उस पर चढ़ा और घोंसले में झांक कर देखा।
اندر 2 لال بوٹی سے بچے پڑے چوں چوں کر رہے تھے۔ ان کی ماں باپ اپنی اولاد کی حفاظت کے لیے اس کے سر پر منڈلا رہے تھے۔ گھونسلے کی طرف اس نے ہاتھ بڑھا ہی تھا کہ مادہ ابابیل اپنی چونچ سے اس پہ حملہ آور ہوئی۔ ارے آنکھ پھوڑے گی، اس نے اپنا خوفناک قہقہ مار کر کہا اور گھڑونچی سے پر سے اتر آیا۔ ابابیلوں کا گھونسلہ سلامت رہا۔ اگلے دن سے اس نے پھر کھیت پہ جانا شروع کر دیا۔ گاؤں والوں میں سے اب بھی کوئی اس سے بات نہ کرتا۔ دن بھر ہل چلاتا، پانی دیتا یا کھیتی کاٹتا، لیکن شام کو سورج چھپنے سے پہلے کچھ پہلے ہی گھر آ جاتا، حقہ بھر کر پلنگ کے پاس لیٹ کر ابابیلوں کے گھونسلے کی سیر دیکھتا رہتا۔ اب دونوں بچے بھی اڑنے قابل ہو گئے تھے۔ اس نے دونوں کے نام اپنے بچوں کے نام پر نورو اور بندو رکھ دیے تھے۔ اب دنیا میں اس کے دوست یہ 4 ابابیل ہی رہ گئے تھے، لیکن ان کو یہ حیرت ضرور تھی کہ مدت سے کسی نے اس کو اپنے بیلوں کو مارتے نہ دیکھا تھا۔ نتھو اور چھدو بھی خوش تھے، ان کے کمروں پر سے زخموں کے نشان بھی تقریباً غائب ہو گئے تھے۔ رحیم خاں ایک دن کھیت سے ذرا سویرے چلا آ رہا تھا کہ چند بچے سڑک پر کبڈی کھیلتے ہوئے ملے۔ اس کو دیکھنا تھا کہ سب اپنے اپنے جوتے چھوڑ کر بھاگ گئے۔ وہ کہتا ہی رہا کہ ارے میں کوئی مارتا تھوڑا ہی ہوں۔ آسمان پر بادل چھائے ہوئے تھے۔ جلدی جلدی بہنوں کو ہانکتا ہوا گھر لایا۔ ان کو باندھا ہی تھا کہ بادل زور سے گرجا اور بارش شروع ہو گئی۔ اندر آ کر کواڑ بند کیا اور چراغ جلا کر اجالا کیا۔ حسب معمول باسی روٹی کے ٹکڑے کر کر کے ابابیلوں کے گھونسلے قریب طاق میں ڈال دیے۔ ارے او بندو، ارے او نورو پکارا، مگر وہ نہ نکلے۔ گھونسلے میں جو جھانکا تو چاروں اپنے پروں میں سر دیے سہمے بیٹھے تھے۔ عین جس جگہ چھت میں گھونسلہ تھا وہاں ایک سوراخ تھا اور بارش کے پانی ٹپک رہا تھا۔ اگر کچھ دیر یہ پانی اسی طرح آتا رہا تو گھونسلہ تباہ ہو جائے گا اور ابابیلیں بیچاری بے گھر ہو جائیں گی۔ یہ سوچ کر اس نے کواڑ کھولے، موسلا دھار بارش میں سیڑھی لگا کر چھت پر چڑھ گیا۔ جب تک مٹی ڈال کر سوراخ کو بند کر کے وہ اترا تو شرابور تھا۔ پلنگ پر جا کر بیٹھا تو کئی چھینکیں آئیں۔ اس نے پرواہ نہ کی اور گیلے کپڑوں کو نچوڑ چادر اوڑھ کر سو گیا۔ اگلے دن صبح کو اٹھا تو تمام بدن میں درد اور سخت بخار تھا۔ کون حال پوچھتا اور کون دوا لاتا۔ 2 دن اسی حالت میں پڑا رہا۔ جب 2 دن اس کو کھیت پر جاتے ہوئے نہ دیکھا تو گاؤں والوں کی تشویش ہوئی۔ کالو، ذیلدار اور کئی کسان شام کو اس کے جھونپڑے میں دیکھنے آئے۔ جھانک کر دیکھا تو پلنگ پر پڑا آبیا باتیں کر رہا تھا۔ ارے بندو، ارے نورو کہاں مر گئے، آج تمہیں کون کھانا دے گا؟ چند ابابیلیں کمرے میں پھڑ پھڑا رہی تھیں۔ بیچارہ پاگل ہو گیا ہے، کالو ذمہ دار نے سر ہلا کر کہا۔ صبح کو شفا خانہ والوں کو بتا دیں گے کہ پاگل خانے بھجوا دیں۔ اگلے دن صبح کو جب اس کے پڑوسی شفا خانے والوں کو لے کر آئے، اس کے جھوپڑے کا دروازہ کھولا تو وہ مر چکا تھا۔ اس کی پائتی پر 4 ابابیلیں سر جھکائے خاموش بیٹھی تھیں۔